वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह सल्लल्लाहु व सल्लमु अलैहि व अला आलिहि व अला अस्हाबिहि व मन इह्तदा बिहदिही व इस्तन्ना बिसुन्नतिही इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व मुशाहिदीन व मुशाहिदात, बड़े गुनाहों की पहचान पर एक सिलसिला मैंने शुरू किया था। 3 दुरूस हुए थे। आज ये चौथा दर्स उसी के हवाले से आप लोगों के सामने देने की सआदत हासिल की जा रही है। बड़े गुनाहों की पहचान नंबर 3, इससे पहले 2 पहचान आप लोगों के सामने हम बयान कर चुके हैं। तीसरी पहचान ये है कि उस गुनाह पर या उसके करने वाले पर लानत भेजी गई हो। लानत के माने होते हैं अल्लाह की रहमत से दूरी, और ये उन्हीं गुनाहों पर लानत भेजी जाती है जो बड़े गुनाह होते हैं। इसलिए कि छोटे गुनाह नेकियों से माफ़ हो जाते हैं या नेकियां कफ़ारा बन जाती हैं। बड़े गुनाहों की मग़फ़रत के लिए तौबा ज़रूरी होता है। इसीलिए जिन गुनाहों पर लानत भेजी गई, इसका मतलब ये कि बड़े गुनाह हैं, क्योंकि छोटे गुनाह बड़ी नेकियों से, जो छोटे गुनाह होते हैं नेकियों से माफ़ हो जाते हैं, और जो गुनाह माफ़ हो गए उस पर जाहिर बात है लानत नहीं भेजी जा सकती है। इसलिए जिन गुनाहों पर लानत भेजा गया है वो गुनाह बड़े गुनाह में शामिल हैं, जैसा कि उलमा ने तशरीह की है। यूँ तो एक लंबी लिस्ट है जिन गुनाहों पर लानत भेजी गई है किताब व सुन्नत के अंदर, या अल्लाह और उसके रसूल ने लानत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। वो सारी हदीसें या वो सारे गुनाह तो हम आपके सामने नहीं बयान कर पाएंगे। अलबत्ता कुछ ऐसे गुनाह जो हमारे मुआशरे में राइज हैं और लोग उसे आम तौर पर करते हैं, हालांकि वो बड़े गुनाह हैं, तो मिन बाब तज़कीर यानी नसीहत के तौर पर और लोगों को उन गुनाहों से डराने के तौर पर सबसे पहले अपनी ज़ात के लिए फिर और लोगों के लिए चंद गुनाहों की हम निशानदेही करेंगे या तज़किरा करेंगे जिन पर किताब व सुन्नत के अंदर लानत भेजी गई है। जिन गुनाहों पर लानत भेजी गई उन्हीं में से रिश्वत लेना और देना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस लअनल्लाहु अर्राशी और मुर्तशी, रिश्वत लेने वाले और रिश्वत देने वाले दोनों पर अल्लाह ताला की लानत होती है। ये तिरमिज़ी, अबू दाऊद, इब्न माजा की रवायत और सही रवायत है। लिहाजा जहाँ रिश्वत लेना जुर्म है वहीं रिश्वत देना भी जुर्म है। इल्ला ये कि अगर रिश्वत देने वाला मजबूर है, बग़ैर रिश्वत के उसका हक़ नहीं मिल रहा है, तो ये मजबूरी में चीज़ आ जाएगी और वो गुनहगार नहीं होगा। तो सिर्फ रिश्वत लेने वाला गुनहगार होगा, देने वाला गुनहगार नहीं होगा। लेकिन एक इंसान बग़ैर मजबूरी की रिश्वत देता है, सिर्फ अपनी भलाई के लिए, अपने काम के लिए, दूसरों पर जुल्म करने के लिए, दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए, दूसरों को ज़रर पहुंचाने के लिए इंसान अगर रिश्वत देता है तो ऐसी सूरत में ये बहुत बड़ा गुनाह है और ऐसे आदमी पर लानत भेजी गई। इस तरीके शराब के ताल्लुक़ से 10 चीज़ों पर लानत भेजी गई है, 10 लोगों पर लानत भेजी गई। शराब जो एक नशावर चीज़ है, चाहे इंसान उसे पिए, चाहे उसे इंसान इस्तेमाल करे, चाहे इंसान उसे सूंघे, चाहे इंजेक्शन ले, हर वो चीज़ जो इंसान की अक़ल को ख़त्म कर दे और उसके अंदर नशा पैदा करे, तो उसको ख़म्र कहा जाता है, जो शरीयत के अंदर हराम। तो शराब सिर्फ पीना हराम नहीं है। शराब आजकल लोग नशा लेते हैं इंजेक्शन के ज़रिए से, या लोग सूंघ लेते हैं उसके ज़रिए से वो लेते हैं, या लोग गोलियां खा लेते हैं। तो इन तमाम चीज़ों से जिससे भी इंसान को नशा आए और उसकी अक्ल को तबाह कर दे, बर्बाद कर दे, उसकी अक्ल को ज़ायल कर दे, तो सूरत में वो क्या है, वो ख़म्र कहलाती है। वो चीज़ शरीयत के अंदर हराम होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, अबू दाऊद की रवायत, सही रवायत, लअनल्लाहुल ख़म्र, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़म्र पर लानत भेजी है। व शारिबहा, और उसके पीने वाले पर। नंबर 2 व साक़ियहा, और उसके पिलाने वाले पर। नंबर 3 व बाइयहा, और उसके बेचने वाले पर। व मुब्ताअहा, और उसके ख़रीदने वाले पर। 5 लोग हो गए। व आसिरहा, नंबर 6, और उसके निचोड़ने वाले पर। व मुअतसिरहा, और उसको निचलवाने वाले पर। यानी जो किसी को हुक्म दे कि मेरे लिए शराब निचोड़ करके दे दो, मुझे शराब बना करके दे दो, तो उस पर भी लानत भेजी गई। और 8वीं चीज़ क्या, वह हामिलहा, और उस शराब को ले जाने वाला, उसे उठा करके दूसरों तक पहुंचाने वाला।
वलमहमूलत इलैह, और नंबर 9 जिसकी तरफ शराब उठा करके लिया जाए, शराब उठा करके जहाँ पहुँचाई जाए, जिस आदमी को दी जाए उसके ऊपर भी लानत भेजी गई। और एक दूसरे वायद के अंदर आकिल समनिहा, और उसकी कीमत के खाने वाले पर। तो ये 10 किस्म के लोग हैं या 10 चीज़ें हैं जिन पर लानत भेजी गई है शराब के ताल्लुक से। तो शराब पीना, पिलाना, बेचना, ख़रीदना, उसका सबब बनना, उसका निचोड़ना या निचोड़ने के लिए किसी से कहना या उसको ले जा कर के देना, ये तमाम चीज़ों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लानत भेजी है। तो ये चीज़ क्या है? शरीयत के अंदर हराम। शराब के लिए इंसान अगर दुकान देता है, अपनी ज़मीन देता है और वहाँ पर शराब की दुकान खुली जाती है, तो वो भी इसके अंदर दाखिल है, क्योंकि वो भी इस जुर्म का सबब बना है और उसकी वजह से वो शराब वहाँ उस इलाके के अंदर बेची जा रही है। तो ऐसी सूरत में वो भी क्या होगा? हराम होगा। अगरचे वो खुद नहीं बेचता है, अगरचे वो खुद नहीं पीता है, लेकिन उसने शराब बेचने के लिए दुकान दी, अपनी किराया लेता है, वहाँ शराब की दुकान लगाई गई, लोग आते हैं ख़रीदते हैं, तो वो सबब बना है, लिहाजा वो भी इसके अंदर शामिल और दाखिल होगा। इस तरीके सूद पर लानत भेजी गई है। सूद, और ये ज़माने जाहिलियत से चीज़ चली आ रही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस तिरमिज़ी की रिवायत, लाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकिल रिबा व मुकिलहु व शाहिदैहि व कातिबहु, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत भेजी किस पर? सूद खाने वाले पर, व मुकिलहु, और उसके खिलाने वाले पर, यानी सूद लेने वाला और सूद देने वाला दोनों पर लानत भेजी है। वो शाहिदैहि, और उसके दोनों गवाहों पर, जो सूद के लिए गवाह बनते हैं, क्योंकि दर्ज किया जाता है, लिखा जाता है और इंसान गवाह बनता है, तो जो गवाह बनते हैं उनके ऊपर भी लानत भेजी गई है। वह कातिबहु, और उसके लिखने पढ़ने वाले पर, जो लिखाई का काम करते हैं, दर्ज करते हैं, सेक्रेटरी का या मुंशी का काम करते हैं और उसको नोट करते रहते हैं कि फला आदमी को सूद दिया गया, इतना दिया गया पैसा कर्ज, और उसको वापस करेगा इतने पैसे के साथ ज़्यादा करके। तो इस सूरत में क्या है? ऐसे आदमी पर भी लानत होती है। ये सुनन तिरमिज़ी की रवायत है, सही रवायत है। तो मालूम ये हुआ कि शरीयत के अंदर, इससे पहले भी मैंने बताया कि हर वो चीज़ जो इंसान को हराम तक ले जाए वो भी हराम होता है। एक इंसान कहता है मैं सूद नहीं खाता हूँ, सिर्फ मैं लिखता हूँ, तो वो भी ज़रिया बना, सबब बना, लिहाजा वो भी हराम है, उस पर भी लानत भेजी गई है। जो गवाह बनने वालों पर लानत भेजी गई है। एक इंसान कहता है कि मैं तो सूद नहीं खाता, सिर्फ मैंने गवाही दी है, तो ऐसी सूरत में उस पर भी लानत होती है। तो हर वो चीज़ जो इंसान को हराम तक ले जाए, कुल्लु मा अद्दा हराम फ़हुवा हराम, ये कायदा है, बहुत अहम कायदा। इस कायदे को इंसान को हमेशा याद रखना चाहिए। अगर ये कायदा याद रहेगा तो इंसान बहुत सारी ऐसी चीज़ों के बारे में सवाल करता रहता है, वो सवाल नहीं करेगा, उससे मालूम हो जाएगा, क्योंकि वो ज़रिया बन रहा है उस हराम चीज़ के लिए, उस गुनाह के लिए ज़रिया और सबब बन रहा है, लिहाजा उस पर भी लानत होगी और वो भी ज़िम्मेदार होगा। वो भी क्या होगा? ज़िम्मेदार होगा। तो सूद पर लानत भेजी गई है। इस तरीके से जो औरतों को दूसरों के लिए हलाल करते हैं और जिसके लिए हलाल किया जाता है, उन दोनों के ऊपर भी लानत भेजी गई है। ज़माने जाहिलियत के अंदर चीज़ राइज थी कि लोग 1-2 रात के लिए अपनी औरतों को, जिन्हें वो तलाक दे देते थे, वो भेज देते थे किसी के पास, या उसका जा कर के ऐसे ही एग्रीमेंट कर दिया करते थे, और 2-3 दिन के बाद जा कर के ले आते थे, तो कहते थे कि हमने इस औरत को उसके लिए हलाल कर दिया। अब वो पहले शौहर के लिए हलाल होगी, उस अपने शौहर के लिए, जिसे हमारी ज़ुबान में उर्दू के अंदर लोग हलाला कहते हैं। तो हलाला ये एक हराम चीज़ है, शरीयत के अंदर ऐसे करने वाले पर लानत भेजी गई। क़तन जायज़ नहीं है, ये उधार साड़ है, जनाकारी है, ये जनाकारी है और ये निकाह नहीं होता है। आप देखें हलाला के अंदर क्या करते हैं लोग, कहते हैं कि बाकायदा निकाह किया जाता है, हालांकि निकाह नहीं होता। निकाह इंसान खुशी में करता है, निकाह के लिए गवाह होते हैं, बाकायदा महर रखा जाता है, इंसान निकाह करता है तो बाकायदा उसके लिए वलीमा करता है, पूरे ख़ानदान के अंदर खुशियाँ होती हैं, और इंसान निकाह करता है अपनी यानी औलाद बढ़ाने के, औलाद के लिए समझ लीजिए, अपनी इज्जत की हिफाजत के लिए, और बहुत सारे मकासद के इंसान निकाह करता है। आप यहाँ देखिए क्या होता है, खामोशी के साथ किसी आदमी को पकड़ करके उसको निकाह यानी दे देते हैं, निकाह पढ़ करके,
اور اس کے بعد نہ کسی کے لیے خوشی ہے، نہ کسی کو اطلاع، نہ کوئی گواہ، نہ اس کا اعلان، کوئی چیز نہیں ہوتی. لہذا یہ جو ہے یہ نکاح نہیں ہے، یہ حرام چیز ہے، یہ زناکاری ہے. یہ زناکاری کے لیے باقاعدہ اگریمنٹ کیا جاتا ہے. زمانے جاہلیت کے اندر چیز پائی جاتی تھی، اس لیے ہمارے نبی نے ایسے لوگوں پر لعنت بھیجی ہے. لعن اللہ المحلل والمحلل لہ، اللہ کی لعنت ہوتی ہے حلال کرنے والے پر، اور جس کے لیے حلال کیا جائے اس پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے. جی یہ حرام ہے شریعت کے اندر. آج جو ہمارے ہاں لوگوں نے ایک بزنس بنا لیا، نعوذ باللہ من ذالک، اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کی مدد کر رہے ہیں. نعوذ باللہ من ذالک. زناکاری کے ذریعے سے مدد کی جا رہی ہے، عورت کی عزت نیلام کر کے مدد کی جا رہی ہے، اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کی دھجیاں اڑا کر کے مدد کی جا رہی ہے، اللہ کی لعنت مول لے کر کے مدد کی جا رہی ہے. یعنی کس قدر خراب بات ہے یہ، اور کس قدر یہ گری ہوئی بات ہے کہ انسان سمجھتا ہے کہ میں نے تو اس کو بیوی کو اس کے لیے حلال کر دینا. نعوذ باللہ من ذالک. اور قرآن کی آیت کے غلط معنی بیان کیا جاتا ہے، غلط معنی لیا جاتا ہے. نعوذ باللہ من ذالک. منمانی اس کی تفسیر کی جاتی ہے. نعوذ باللہ من ذالک. ایسے لوگوں کے بارے میں کسی شاعر نے کہا تھا کہ خود بدلتے نہیں، قرآن کو بدل دیتے ہیں. جی ہاں. تو حلالہ کرنا یہ شریعت کے اندر حرام اور ناجائز ہے. یہ کب انسان کرتا ہے؟ ایک آدمی اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دیتا ہے ایک مجلس کے اندر. اب ان کے مولوی لوگ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر حرام ہوگی، حلالہ کرا لو. حالانکہ ایک مجلس کی 3 طلاق ایک ہی واقع ہوتی ہے. ایک بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر 3 مان بھی لی جائے تو اس صورت میں جو حلالہ کیا جاتا ہے اس کو کسی بھی عالم نے نہیں کہا ہے، حتیٰ کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی نہیں کہا ہے. آج انہیں کے ماننے والے حلالہ کرتے اور کرواتے. نعوذ باللہ من ذالک. لیکن جب ان کی اپنی بیٹیوں کی بات آتی ہے تو نہیں کرواتے، دوسروں کے پاس بھیجتے ہیں اور دوسروں سے فتویٰ لیتے ہیں. دوسروں کی بیٹیوں کی عزت نیلام کرنے میں آگے رہتے ہیں، لیکن اپنے خاندان کی جب بات آتی ہے تو پھر اس صورت میں جو سلفی اور اہل حدیث ہیں ان کے پاس بھیجتے ہیں کہ جاؤ ان سے فتویٰ لے لو. کس قدر دو پیمانے. دوسروں کی عزت کی کوئی پرواہ نہیں، اپنی عزت کی پرواہ لوگوں کی. یہ دغلی پالیسی منافقت ہے میرے بھائیوں. اس لیے یہ حلالہ کرنا اور کرانا شریعت کے اندر حرام اور ناجائز ہے. اگر آدمی اپنی بیوی کو تیسری طلاق دے دیتا ہے تو تیسری طلاق دینے کے بعد وہ بیوی اس کے لیے حلال نہیں ہوتی ہے. کب اس کے لیے حلال ہوگی؟ جب اس عورت کا نکاح اس کے ولی کر دیں کسی سے، اس عورت کی رضامندی سے، ولی کی اجازت سے، 2 گواہوں کی موجودگی میں اعلانیہ طور پر. اور نکاح بھی اس لیے کرایا جائے کہ دونوں ساتھ میں رہیں گے، باقاعدہ اس نکاح کا اعلان ہو. نکاح کر دیا گیا اور وہ دونوں ساتھ میں رہتے ہیں، لیکن نہ اتفاقی ہو گئی اور مرد نے طلاق دے دیا 1 سال 2 سال 6 سال کے بعد یا چند مہینوں کے بعد طلاق دے دیا اسے، یا عورت نے خلا لے لیا، یا اس طریقے سے مرد کی وفات ہوگی مان لیجئے. اور تو ایسی صورت میں وہ عورت کیا ہے، اپنے پرانے شوہر کے پاس جا سکتی ہے عدت گزارنے کے بعد. اس کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ جو اس کا نکاح ہوا ہے نئے آدمی سے، نئے شوہر سے، دونوں ہم جو ہے میاں بیوی کے جو تعلقات ہیں ان کو قائم کریں. ایسا نہیں کہ نکاح کر لیا چھوڑ دیا، نہیں. نکاح کرنے کے بعد جو میاں بیوی کے تعلقات ہوتے ہیں ہم بستری کریں باقاعدہ، دونوں ایک دوسرے کا مزہ چکھیں. اس کے بعد پھر اگر کسی وجہ سے مرد اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے، یا عورت خود خلا لے لیتی ہے، یا مرد کی وفات ہو جاتی ہے، تو عدت گزر جانے کے بعد وہ اپنے شوہر کے پاس جا سکتی، پرانے شوہر کے پاس. اگر پرانے شوہر کے پاس جائے گی تو اس کو باقاعدہ اثر نو نکاح کرنا پڑے گا. اس میں ولی کی اجازت ہوگی عورت کے لیے، عورت کی رضامندی ہوگی، باقاعدہ اعلان ہوگا اور باقاعدہ اس کے گواہ ہوں گے. جی ہاں، مہر باقاعدہ رکھا جائے گا. تو اسے ایسی صورت میں اپنے پرانے شوہر کے لیے حلال ہوگی. اسی کو لوگوں نے حلالہ بنا دیا کہ 3 طلاق دیا کسی نے ایک مجلس کے اندر، اسے 3 مان لیا اور کسی سانڈ کے پاس بھیج دیا 1 رات 2 رات کے لیے، خاموشی سے دونوں کا نکاح کر دیا اور اتفاق کر لیا کہ 2 دن کے بعد تم چھوڑ دینا. کسی کو خبر نہیں ہوتی ہے اور نہ ہی مہر ہوتا ہے، نہ کوئی اور چیز ہوتی ہے، اور اسی نیت سے وہ اس سے نکاح کرتا ہے کہ 2 دن کے بعد چھوڑ دے گا اس کو. تو یہ میرے بھائیوں یہ حرام چیز ہے. یہ کیا ہے؟ بالکل جائز نہیں ہے شریعت کے اندر. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں پر باقاعدہ لعنت بھیجی ہے. لعن اللہ المحلل والمحلل لہ. اللہ کی لعنت ہوتی ہے جو حلالہ کرنے والے ہیں اور جن کے لیے حلالہ کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گودنا گدوانے والی عورتوں پر اور گودنے والی عورتوں پر لعنت بھیجی ہے. والنامسات والمتنمسات.
اور اپنے ابرو کے بال اکھاڑنے والی اور اکھڑوانے والی پر لعنت بھیجی گئی ہے، والمتفلجات للحسن، اور دانتوں کے درمیان سوراخ کرنے والے یا دانتوں کو باریک کرنے والے حسن کے لیے ان عورتوں پر لعنت بھیجی گئی ہے، والمغیرات خلق اللہ، اور اللہ کی خلقت کو بدل دینے والی عورتوں پر لعنت بھیجی گئی ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث صحیح بخاری کے اندر کہ آپ نے فرمایا اللہ الواشمات والمستوشمات، گودنا کہتے ہیں کہ انسان اپنے جسم کے اندر سوئی سے گودتا، اس کو ٹیٹو کہا جاتا ہے، اور اس میں نام ہوتا ہے یا کسی کی شکل بنا دی جاتی ہے اور پھر وہ رنگ ہمیشہ رہتا اڑتا نہیں ہے، تو یہ حرام ہے شریعت کے اندر، ایسے لوگوں پر باقاعدہ لعنت بھیجی گئی ہے۔ تو جو گودنا گودوائے اور جو گودنا گودے دونوں کے لیے لعنت ہے۔ ایک عورت اگر گودتی ہے، کہتی ہے ہمارا یہ پیشہ ہے، میں یہ کام کرتی ہوں، تو اس کے لیے بھی حرام ہے یہ، کیونکہ وہ ذریعہ بن رہی ہے، سبب بن رہی ہے۔ تو ایک تو عورت گودنا گودواتی ہے اپنے ہاتھ پر یا جسم کے کسی بھی حصے پر، اس پر بھی لعنت، اور جو یہ عمل کرے اس کے اوپر بھی لعنت، دونوں پر لعنت۔ اس طریقے سے ابرو کے بال اکھاڑنے والی پر خوبصورتی کے لیے اس پر بھی لعنت بھیجی گئی، اور جو اکھاڑے اس پر بھی لعنت بھیجی گئی، دونوں کے اوپر لعنت بھیجی گئی۔ اور جس پر اللہ کے رسول نے لعنت بھیجی ہے اس پر اللہ رب العالمین نے بھی لعنت بھیجی، کیونکہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، آپ اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے تھے، وہی کہتے تھے جو اللہ رب العالمین کی طرف سے وہی آتی تھی۔ اسی لیے جب یہ حدیث سنائی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، تو ایک عورت جن کی کنیت ام یعقوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہنے لگی کہ بھئی اللہ کے رسول، اللہ رب العالمین نے تو کہیں لعنت نہیں بھیجی قرآن کریم کے اندر، میں نے پورا قرآن پڑھا، کہیں مجھے نظر نہیں آیا کہ اللہ رب العالمین نے ایسی عورتوں پر لعنت بھیجی ہے۔ تو عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ اگر تم پڑھی ہوتی، غور کر کے تمہیں چیز ملتی، کیا تم نے قرآن کریم کی آیت نہیں پڑھی وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا، جو رسول تمہیں دے لو لو اور جس سے منع کرے رک جاؤ۔ کہا اس نے کہا ضرور پڑھا ہم نے، تو کہا ہمارے نبی نے اس سے منع کیا ہے، ایسے لوگوں پر لعنت بھیجی ہے، رسول نے ہمیں یہ دیا ہے، لہذا جب رسول نے دیا گویا کہ اللہ رب العالمین نے دیا، جس پر اللہ کے رسول لعنت بھیجی اس پر اللہ رب العالمین گویا کہ لعنت بھیجی۔ ذرا فہم دیکھیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اللہ اکبر، کتنا اعلیٰ فہم ہے حدیث کے تعلق سے، کہ اللہ کے رسول نے جو دیا وہ بھی وحی ہے، وہ بھی شریعت ہے۔ ہمارے نبی نے لعنت بھیجی، گویا کہ اللہ رب العالمین اس کے اوپر لعنت بھیجی، لہذا میں ایسے لوگوں پر لعنت کیوں نہ بھیجوں جس پر اللہ کے رسول لعنت بھیجی، اور وہ کتاب اللہ کے اندر ہے۔ لہذا ہمارے نبی نے جو کچھ بھی فرمایا ہے وہ سب کے سب قرآن کے اندر ضرور گویا کہ موجود ہے، کیونکہ اللہ نے ایک ہمیں دے دیا ہے اصول اور ایک ضابطہ، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا، جو رسول تمہیں دے لے لو، جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ۔ یہ اصول ہمارے پاس موجود ہے، لہذا ہر چیز پر یہ اصول فٹ کریں گے۔ ہمارے نبی نے کہا گویا کہ قرآن کے اندر وہ بھی موجود ہے، اگرچہ تعین کے ساتھ نہیں، لیکن اس اصول اور ضابطے کے تحت وہ ساری چیزیں گویا کہ ساری حدیثیں قرآن کے اندر آ جائیں گی، کیونکہ قرآن ہی نے ہمیں حکم دیا ہے کہ جو رسول تمہیں دیں لو لو اور جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ۔ قرآن ہی کہتا ہے کہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، یہ بھی اللہ کی طرف سے وحی ہے۔ تو یہ چند گناہ تھے جو میں نے آپ کے سامنے آج کے درس میں نے پیش کیا ہے۔ آج ہم اسی پر اپنی بات ختم کرتے ہیں انشاءاللہ۔ کچھ اور گناہ ہیں جن پر لعنت بھیجی گی، بہت سارے ہیں، لیکن جو یہاں میں نے نوٹ کر رکھے ہیں ان کو انشاءاللہ اگلے درس میں آپ کے سامنے ہم پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ دعا کہ اللہ رب العالمین ہمیں ہر گناہوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے، اور اللہ رب العالمین ہمیں توبہ کرنے کی توفیق دے، اپنے نفس کا محاسبہ کرنے کی توفیق دے، اور گناہوں سے دور رہنے کی توفیق دے، آمین۔ وصلی اللہ علیہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، وجزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔